पाकिस्तान और अफगानिस्तान में आर पार की जंग छिड़ सकती है और जल्द ही अफगानिस्तान की तालिबानी फौज पाकिस्तान पर करारा हमला भी कर सकती है। ऐसी आशंका इसलिए जताई जा रही है क्योंकि अफगानिस्तान के रिहायशी इलाके पर पाकिस्तानी फौज की एयर स्ट्राइक में 8 लोगों की मौत हो गई है। पाकिस्तान के इंडिया के साथ तो ताल्लुकात ठीक हो सकते हैं, नॉर्मल हो सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान के अफगानिस्तान के साथ जो ताल्लुकात हैं वो ठीक होना नामुमकिनात में से एक है। पाकिस्तान ने जो एयर स्ट्राइक किया उसमें भी 8 जो है अफगानी, जिसमें बच्चे भी हैं, जिसमें औरतें भी हैं, वो भी उनके मारे जाने की खबर आ रही है। और उनके जो स्पोक पर्सन है ज़बीउल्लाह मुजाहिद, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को कॉन्सिक्वेंसेस भुगतने पड़ेंगे जो हमारे मुल्क में आके उन्होंने एयर स्ट्राइक्स की है, और कहा कि हमारी तो स्ट्रगल फ्रीडम के लिए, सुपर पावर्स के लिए इतनी लंबी रही, तो हम तो इसका बदला ज़रूर लेंगे। पाकिस्तान का वार, तालिबान करेगा पलटवार। अब आतंकिस्तान पर होगा अफगान अटैक। पाकिस्तान और अफगानिस्तान की अंदरूनी जंग अब खुलकर सामने आने वाली है। अब दोनों ही पड़ोसी मुल्क एक दूसरे के खिलाफ जंगी मूड में खड़े नजर आ रहे हैं। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के ऊपर अटैक किया है और कहा यही गया है कि जी ये जो स्ट्राइक की गई है वो वहाँ पर टीटीपी वालों के ऊपर की गई है और टीटीपी को रोकने के लिए की गई है। वैसे तो जय हिंद दोस्तों, पाकिस्तान ने तालिबान पे हमला किया। तालिबान ने वापसी में पाकिस्तान पे हमला किया तो पाकिस्तान के कई फौजी मार दिए, और तालिबान ने कहा पाकिस्तान को इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। तो पाकिस्तानी मीडिया इस पर चर्चा कर रहा है कि हम तालिबान के साथ कभी भी रिश्ता ठीक नहीं कर सकते, भारत के साथ तो हो सकते हैं। भारत एक जिम्मेवार देश है, लेकिन तालिबान इतना जिम्मेवार देश नहीं है। पाकिस्तान मतलब ये टीटीपी जो है, हम हमारे उससे जो देखा जाए टीटीपी वैसे पाकिस्तान अफगानिस्तान सपोर्ट नहीं करती, टीटीपी को पाकिस्तान सपोर्ट करता है। सबसे पहले बात यह है कि टीटीपी खुद पाकिस्तान की ही है। सब मतलब ये सबको पता, आज नॉर्मल है, आज लाहौर को भी पता है, इस्लामाबाद को भी पता है कि मतलब ये जो दहशतगर्दियाँ होती है, जो भी होती है, ये कौन करता है। ठीक हो गया, ये सब कुछ फौज का है, मतलब इन सब चीज़ों में फौज का ही आता है। तो ये तो सबको ज़ाहिर आज जो वाक़या हुआ है इस पे मैं इस वाक़े की शदीद मज़म्मत करता हूँ। ये बहुत गलत हुआ है। और बात रही मतलब पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की, तो अफ़गानिस्तान को सबसे ज़्यादा गर्क पाकिस्तान ने ही किया है। अच्छा। मतलब जहाँ पे भी देखो, किसी भी प्लेटफॉर्म पे देखो, पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान को गर्क ही किया है। मतलब बर्बादी, गर्क मतलब बर्बादी। हाँ। बर्बादी किया है पाकिस्तान ने अफगानिस्तान को। तो इस किया क्या वजह थी? पाकिस्तान तो कहता है हमने अफगानियों को अपने मुल्क में 40 साल तक पनाह दी, 40 साल तक इनको खिलाया पिलाया, बदले में इन अफगानियों ने क्या दिया? किस चीज़ की पनाह दी है? उन्होंने खुद अड्डे दिए रूस को, अमेरिका को, उधर जाके कि वो लड़े, अफगान पठानों को मारे, बच्चों को शहीद करे। और अब जब वो तक गए, चले गए, अब खुद उन पे अटैक कर रहे हो, बच्चों को, औरतों को जलील कर रहे हो, उधर बच्चों पे जुल्म कर रहा है। क्या मकसद है? अगर आप इंसानियत के लिए लड़ रहे हो तो गज़ा के लिए क्यों आवाज़ नहीं उठा रहा है पाकिस्तान? पूरी दुनिया समझती है पाकिस्तान जो है ना मुस्लिम ममालिक में वाहिद एटमी क़ुव्वत है। हाँ। तो अपनी एटमी क़ुव्वत मुस्लिम ममालिक पर खर्च करने के बजाय जाके इसराइल पे खर्च करो। हाँ। तो इस चीज़ की हम भरपूर मज़म्मत करते हैं। हमारे 8 करोड़ पश्तून जो है ना वो अफ़गानिस्तान में आबाद है। हम अफ़गानिस्तान के साथ रहते हैं, हमारे बॉर्डर जो है वो अफ़गानिस्तान के साथ है, तो हमारा लेन देन है वहाँ पे, हमारे रिश्तेदार वहाँ पे। तो ये हमारे लिए बदनामी फैलाने की वो है, फिर आके हमारे ऑपरेशन करेंगे। टीटीपी का बेसिक थ्योरी की तालिबान पाकिस्तान, तो पाकिस्तान का मुराद है आप खुद तैयार करते हो, फिर खुद उन पे हमले करते हो। हालांकि वो नहीं मरते, वो नहीं है हमले में। आज भी अगर देखा जाए तो बच्चे और औरतें शहीद हुए, तो ये बिल्कुल सरासर गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। जितने भी पख्तूने से बात की तमाम ही मजम्मत कर रहे हैं कि ये चीज़ नहीं होनी चाहिए थी। इतना एग्रेसिव मूड पाकिस्तान का देख के क्या लग रहा है? क्योंकि अफगानिस्तान ने तो कहा कि भाई कॉन्सिक्वेंसेस आपको भुगतने पड़ेंगे। किस सूरत में अब पाकिस्तान को अफगान का सामना करना पड़ेगा? अफगानिस्तान अभी मतलब अगर देखा जाए तो अफगानिस्तान कुछ कर नहीं सकता। अच्छा। क्योंकि वहाँ पे हुकूमत तालिबान की है। हाँ। तो अफगानिस्तान क्या कर सकता है? अफगानिस्तान भी पाकिस्तान की याद में इस टाइम अगर देखा जाए तो अफगानिस्तान पाकिस्तान के हाथ में। वो कैसे? ये तालिबान जो है, तहरीक तालिबान पाकिस्तान, मतलब तालिबान जो है वो पाकिस्तान के,
تو جو بھی ہو مطلب طالبان کا حکومت ہے تو وہ کیا کر سکتے ہیں پاکستان کے اوپر؟ مطلب طالبان پاکستان کے حق میں ہوتے تو یہ کچھ کر نہیں سکتے افغانستان والے صرف مذمت ہی کر سکتے ہیں. جی پاکستان نے افغانستان کے اوپر اٹیک کیا ہے اور کہا یہی گیا ہے کہ جی یہ جو اسٹرائک کی گئی ہے وہ وہاں پر ٹی ٹی پی والوں کے اوپر کی گئی ہے اور ٹی ٹی پی کو روکنے کے لیے کی گئی ہے. ویسے تو خیر یہ بات بھی ہو رہی تھی کہ طالبان یعنی افغان طالبان نے کہا تھا کہ پاکستان کے اوپر اٹیک کرنے کے لیے وہ طالبان ٹی ٹی پی کو جو ہے اجازت نہیں دیں گے اپنی زمین استعمال کرنے کی. لگ یہی رہا تھا کہ جی پاکستان اور ٹی ٹی پی کے بیچ میں جو ہے کچھ دنوں کے لیے صلح ہو جائے گی یا کچھ دنوں کے لیے معاملہ ٹھنڈا پڑ جائے گا، کیونکہ پاکستان کو آئی ایم ایف سے لون بھی ملنے والا ہے تو ہمیشہ کی طرح کچھ نہ کچھ دے دلا کر. اور دوسری بات یہ کہ رمضان کا مہینہ چل رہا ہے اور رمضان کے مہینے کے لیے بھی کہا گیا کہ شاید اس وجہ سے بھی ایک دوسرے کے اوپر اٹیک نہیں کیے جائیں گے، اور جس طرح کی بات کی تھی اس سے کافی امید ہوئی تھی. لیکن بہرحال اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ وزیرستان میں جو ہے وہ اٹیک کیا گیا اور وہاں پہ ہمارے جو فوجی تھے، ہمارے جو لوگ تھے، ان کی جانیں گئیں. اس کے بعد اب پاکستان نے ٹی ٹی پی کے اوپر اٹیک کیا ہے اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ تقریباً 7 لوگوں کی افغانستان میں جو ہے وہ جانیں گئی ہیں. مگر پاکستان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ جی انہوں نے ٹی ٹی پی یعنی کہ تحریک طالبان پاکستان، جو کہ پاکستان کا ہی بنایا ہوا کہا جاتا ہے، اور اس کے اوپر اٹیک کیا گیا ہے اور انہی کے لوگ انہوں نے ٹیررسٹ جو ہیں وہ مارے گئے. لیکن افغان طالبان یا افغان گورنمنٹ کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ سویلینز کے اوپر جو ہے اس طرح کا اٹیک ہوا ہے اور سویلینز کی جانیں گئی ہیں. لیکن دونوں کنٹریز اپنی اپنی جگہ سٹیٹمنٹ دے رہی ہے اور طالبان جو ہے اس بات سے بالکل انکار کر رہے ہیں کہ ٹی ٹی پی میں سے کے لوگوں میں سے کوئی مارا گیا ہے، بلکہ ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ سویلینز کو اس کا نقصان ہوا ہے. مگر پاکستان کا کہنا یہ ہے کہ پاکستان نے ٹی ٹی پی کے لوگوں کو ٹارگٹ کیا اور ٹی ٹی پی کے ہی لوگوں کو مارا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ آصف علی زرداری صاحب جو کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان ہے آج کل، ان کا کہنا یہ ہے کہ اگر ٹی ٹی پی نہ روکا، اگر ٹی ٹی پی نے اپنے اٹیکس کو نہ روکا تو پاکستان کی طرف سے اسی طرح کی مزید اٹیکس اور مزید کاروائیاں ہو سکتی ہیں. اب یہ بات جو ہے یہ یقیناً کہیں نہ کہیں ٹینشن بڑھاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے اور ٹینشن کم ہوتی دکھائی نہیں دے رہی. اگر ایک بار پھر پاکستان کی طرف سے اس قسم کی سٹرائک کی گئی تو یقیناً ٹی ٹی پی اور بلکہ طالبان کی گورنمنٹ جو ہے اس کی طرف سے بھی ٹینشن آنے میں دیر نہیں لگے گی. بہرحال اس کے اوپر ہم آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے. مگر پاکستان جو ہے وہ کیا کرے ٹی ٹی پی کے لیے؟ کئی بار ہمارے لوگ یا ہمارے لوگوں کے علاوہ جو ہمارے دوست ہیں، چاہے وہ پاکستان سے ہوں چاہے وہ پاکستان سے باہر ہوں، میرے کئی شوز میں جب ویجے گورو آریہ نے بھی جوائن کیا تھا تو آپ سن سکتے ہیں وہ یہی کہہ رہے تھے کہ ٹی ٹی پی کا ایک ہی علاج ہے اور وہ یہی ہے کہ ان کو چن چن کر مار دیا جائے یا ان کو چن چن کے ان کو پکڑا جائے اور ان کو جو ہے رہنے نہ دیا جائے، تبھی یہ اس قسم کے اٹیکس ان کے رکیں گے. باقی باتوں سے یہ نہیں مانتے، یہ لاتوں کے بھوت ہیں، یہ باتوں سے نہیں مانیں گے. یہ انڈیا کے ساتھ تو ہم بیٹھ سکتے ہیں، اور انڈیا بیکاز ایک رسپانسبل سوبر نیشن ہے ان مینی ویز. وہ ان کی ایک فورن آفس ہے، وہ رسپانسبل ہیں. بٹ وین اٹ کمز ٹو افغانستان، آپ افغانستان کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے. اور آپ یہ دیکھ لیجئے گا، آج صبح پاکستان نے افغانستان کے اندر ایئر سٹرائکس کی ہیں، اور یہ خوست، پکتیکا کے بہت سارے ایسے علاقے تھے جہاں پہ یہ ٹی ٹی پی تحریک طالبان پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ چھپے ہوئے تھے. اور یہ پاکستان نے اس پہ کوئی کمنٹ نہیں کیا. پاکستان ہیز ناٹ کمنٹڈ آن دس. لیکن افغان اتھارٹیز پرٹیکولرلی جو شعیب شاہین ہیں، ان کے اسپوکس پرسن ذبیح اللہ جو ہیں مجاہد، انہوں نے اس بات کو یہ کنفرم کیا ہے کہ آج صبح پاکستان نے پکتیکا اور خوست کے کچھ علاقے، یہ وہ علاقے ہیں جہاں پہ ٹی ٹی پی کی ہائیڈ آؤٹس ہیں اور بڑی پرانی ہیں، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. اور یہ ہم پہلے بھی اس بات پہ بات کر چکے ہیں کہ پاکستان کے پاس جو، اگر آپ دیکھیں کہ امریکہ نے پاکستان کو جو F-16 دیے تھے ریسنٹلی، جب ایک کچھ اسپیئر پارٹس اور چیزیں آئیں، تو انڈیا امریکنز نے کہا تھا کہ یہ ہم نے کاؤنٹر ٹیررزم پرپسز کے لیے دیے تھے. اور یہی چیز ہم نے آپ کو بتائی تھی کہ وہ جو کاؤنٹر ٹیررزم پرپسز ہے وہ کیا ہیں. وہ ساری بات ہے، آپ نے
ادھر جا کے حملے کرنے ہیں، اور وہ ہم نے کیے ہیں۔ اب ہوا یہ ہے کہ پاکستان کے 2 سینئر آفیسرز جو ہیں ان کو شہید کیا گیا، اور جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ آرمی چیف اینڈ پریزیڈنٹ آف پاکستان جو ہے وہ ان کی ڈیڈ باڈی کو اٹھائے ہوئے ہیں۔ یہ بہت بڑا سگنل تھا، یہ بہت بڑا سگنل ہے